अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। हमारा आज का मौजू है गजनवी डायनेस्टी। गजनवी डायनेस्टी के बारे में पढ़ना इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है, एज ए सी एस एस और पी एम एस एस्पायरेंट यू मस्ट नो अबाउट दिस डायनेस्टी, क्योंकि इन्होंने बरसगीर पाक व हिंद पे अनकरीब 210 सालों तक रूल किया है। और जब हम आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को इसके हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में देखते हैं तो हम इस डायनेस्टी को इग्नोर नहीं कर सकते। इससे पिछले लेक्चर में हमने एडवेंट ऑफ इस्लाम इन द सब कॉन्टिनेंट यानी बरसगीर पाक व हिंद में इस्लाम के ज़हूर के ऊपर बात की, इस्लाम की आमद की बात की, फतह सिंध की बात की, मोहम्मद बिन कासिम की सलाहियतों की बात की, किस तरह उन्होंने सिंध के इलाके को फतह किया। उसके बाद ये पहली डायनेस्टी है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। और ये डायनेस्टी जिस तरह मैंने पहले बताया 200 सालों तक इसने रूल किया है उन इलाकों पे जिन इलाकों में बरसगीर पाक व हिंद आता है। इसलिए मुसलमानों के इस रूल की वजह से जब हम आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की बात करेंगे इन इट्स हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव तो इस डायनेस्टी का जिक्र ज़रूर आएगा। और वैसे भी फॉर द सेक ऑफ जनरल नॉलेज यू मस्ट नो ब्रीफली अबाउट दिस। हम इस डायनेस्टी के बारे में अपनी गुफ्तगू को इंतहाई प्रिसाइज और ब्रीफ रखेंगे, और जिनका इसको डिटेल में पढ़ने का इंटरेस्ट हो वो इनको डिटेल में स्टडी भी कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान अफेयर की हद तक इसको ब्रीफली देखना काफ़ी होगा। ये मैप हमने विकीपीडिया से लिया है फॉर योर गाइडेंस। ये गजनवी एम्पायर का 1030 ईस्वी का मैप है जिसमें आप देख सकते हैं कि सल्तनत कितनी फैली हुई है, और ये उन इलाकों को भी कवर करती है जो बरसगीर पाक व हिंद में आते हैं। गजनवी सल्तनत का जो ड्यूरेशन है वो 977 ईस्वी से लेकर 1186 तक का है। इसको सबकतगीन ने कायम किया था। ही इज कॉल्ड द फाउंडर ऑफ गजनवी डायनेस्टी। गजनवी डायनेस्टी ने मौजूदा ईरान, अफगानिस्तान, सेंट्रल एशिया और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बहुत सारे इलाकों पे इसने इस डायनेस्टी की हुकूमत रही। ये डायनेस्टी सेंट्रल एशियन तुर्किक ओरिजिन की थी, बट इट वाज थारोली पर्शियनाइज्ड इन टर्म्स ऑफ इट्स लैंग्वेज, कल्चर एंड लिटरेचर। इट इज फॉर दिस रीजन दैट इट इज रिगार्डेड एज द पर्शियन डायनेस्टी। इसका कैपिटल गजनी रहा। फिर बाद में जो आखिरी सुल्तान थे गजनवी डायनेस्टी के, खुसरो मलिक, वो यहाँ से भाग के चले गए लाहौर, और लाहौर में ये फिर आखिरी जो 20-23 साल थे ये लाहौर को कैपिटल बना के वहाँ पे उन्होंने रूल किया। कॉमन लैंग्वेजेस पर्शियन जो कि ऑफिशियल लैंग्वेज भी थी, अरेबिक और तुर्किक, और रिलीजन इनका सुन्नी इस्लाम। ये इनकी मुख्तलिफ सलातीन की, किंग्स की, रूलर्स की लिस्ट है जो कि आप देख सकते हैं। इनको हम सीक्वेंस में ब्रीफली स्टडी करेंगे, ये जहन में रखिएगा। हम बिल्कुल इसको ब्रीफ तरीके से पढ़ रहे हैं। अगर आपका इंटरेस्ट इसमें डेवलप होता है तो आप इसको डिटेल में भी स्टडी कर सकते हैं। सबकतगीन वाज द फाउंडर ऑफ गजनवी डायनेस्टी। ही रूल्ड गजनी, और इन्होंने अपनी टेरिटरी पेशावर तक फैलाई थी। कश्मीर में नीलम रिवर तक और इंडस रिवर तक इन्होंने अपनी जो इलाका था उनको वसी किया था। सबकतगीन को तुर्किक लैंग्वेज में इसका मतलब है प्यारा शहजादा, बिलाउड प्रिंस। 20 साल तक इन्होंने रूल किया। शुरू में ही लिव्ड एज ए स्लेव, लेटर मैरिड द डॉटर ऑफ हिज मास्टर
Alaptagin, who seized the region of Ghazna, which is modern day Ghazni province in Afghanistan. جب ان کے سسر الپتگین فوت ہوئے تو اس کے بعد یہ رولر بنے. He died in 997 and was succeeded by his younger son Ismail of Ghazni. اسماعیل آف غزنی کا جو رول تھا وہ کچھ مہینوں تک ہی غزنہ کے اوپر برقرار رہا. غزنہ سے مراد آپ موجودہ دور کا جو غزنی پروونس ہے اس کو لے سکتے ہیں. اسماعیل نے اپنے والد سبکتگین کے بعد حکومت کی 997 سے لے کر 998 عیسوی تک. ان کے جو بھائی تھے جو مشہور سلطان ہو گزرے ہیں، سلطان محمود آف غزنی، جن کو سلطان محمود غزنوی کے نام سے بھی ہم جانتے ہیں، یہ اسماعیل کے بڑے بھائی تھے. ابھی تک یہ بات کسی یقین سے نہیں کی جا سکتی کہ کیوں سبکتگین نے سلطان محمود غزنوی کی جگہ پہ ان کے چھوٹے بھائی کو تخت کے لیے نامزد کیا. لیکن سلطان محمود غزنوی نے اپنے چھوٹے بھائی کے اس حق کو چیلنج کیا اور انہوں نے، اس ٹائم وہ نیشا پور میں تھے، نیشا پور سے یہ غزنہ کی طرف آئے اور غزنی کے شہر کے ساتھ ہی ان دونوں کی آپس میں جنگ ہوئی تھی، دونوں بھائیوں کی، اسماعیل آف غزنی اور محمود آف غزنی، دونوں بھائیوں کے درمیان یہ جنگ ہوئی اور اس جنگ میں اسماعیل آف غزنی ہار گئے، جنہوں نے باقی ماندہ زندگی جو ہے وہ قید میں گزاری. یہ بات بھی مشہور ہے کہ جب ان کے درمیان جنگ ہوئی تو جب اسماعیل آف غزنی کو قید کیا گیا یا پکڑا گیا تو ان سے پوچھا گیا، ان سے محمود غزنوی نے پوچھا تھا کہ آپ بتائیں اگر آپ جیت جاتے تو آپ کیا سلوک کرتے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کو کسی کمفرٹیبل پلیس پہ جہاں پہ تمام عیش و آرام میسر ہو وہاں پہ آپ کو قید کر دیتا. تو سلطان محمود غزنوی نے بھی اپنے بھائی کو اسی طرح کی سزا دی اور ان کو ایک قلعے میں بند کر دیا جہاں پہ اس نے باقی ماندہ زندگی گزاری تھی. محمود آف غزنی کا جو مشہور دور ہے جس کو ہم تاریخ میں بہت جانتے ہیں اور جو بہت کنٹروورشیل بھی ہے بہت سارے حوالوں سے، یہ دور 999 عیسوی سے 1030 تک کا دور ہے. He was the first independent ruler of the dynasty. Earlier, the Ghaznavid dynasty was under the Samanid. پہلے سمانی سلطنت کے یہ ماتحت ہوا کرتے تھے. ان کے والد نے بھی سمانی سلطنت کے تحت اپنا رول برقرار رکھا تھا، لیکن محمود آف غزنی نے یہ جو ڈیپینڈنس ہے ختم کی اور آزاد ریاست کی بنیاد رکھی، آزاد سلطنت کی بنیاد رکھی. انہوں نے اپنے اقتدار کو، اپنی سلطنت کو ایران سے پنجاب، خوارزم اور مکران تک پھیلایا. ان کی انڈیا کی جو 17 حملے ہیں بڑے مشہور ہوئے، 17 انویژنز آف انڈیا. اس دور میں انڈیا بہت رچ تھا، سونے چاندی اور بہت سارے مال و دولت کے اسباب تھے وہاں پہ، اور تاریخ میں بہت زیادہ ذکر ہوا، کنٹروورشیل رہا ان کا رول. جو ان نے حملے کیے ان کے بارے میں بات ہوئی کہ بہت سارا انڈیا کا سونا یہاں سے لے کے یہ واپس غزنی گئے تھے. کچھ ان کو بدھ شکن کے نام سے بھی جانتے ہیں کیونکہ انہوں نے سومناتھ کے مندر پہ 1025 میں یا 24 میں جو اٹیک کیا اور اس پہ جو اس کو فتح کیا تھا، تو اس کے بعد جب یہ وہاں پہ جو بت بنے ہوئے تھے ان میں سے اکثر بت جو تھے ان میں سونا اور چاندی بھرے ہوئے تھے، اور ان کو جب توڑ رہے تھے تو کسی نے ان کو آفر کی، ہندو لیڈرز نے، کہ آپ ان کے بدلے میں ہم سے اتنا سونا لے لیں اور ان کو نہ توڑیں. تو انہوں نے پھر وہ مشہور فقرہ بھی ان کا تاریخ کا حصہ ہے کہ میں
बुत शिकन हूँ, बुत फरोश नहीं हूँ। लेकिन बहरहाल ये बहुत सारा इंडिया से जो माल गनीमत कह लें या जो भी यहाँ से माल दौलत था वो वापस गजनी ले गए थे। और ये भी आप हिस्ट्री में देख सकते हैं 1842 में बाद में इनके जो मज़ार के दरवाजे हैं वो अंग्रेज़ हुकूमत ने वहाँ से वापस दोबारा उनको इंडिया लेके आए थे। लेकिन बहरहाल कहा जाता है कि वो सोमनाथ के मंदिर के दरवाजे थे, लेकिन कुछ महक़्क़ीन ये भी कहते हैं कि वो दरवाजे जो हैं वो सोमनाथ के मंदिर के जो दरवाजे थे वो संदल के थे, जबकि जो उनके मज़ार के ऊपर जो दरवाजे लगे हुए थे वो किसी और दरख्त की लकड़ी के थे। चूँकि हिस्ट्री बहुत पुरानी है और बहुत सारी चीज़ें अभी वेरीफाई नहीं हो सकती, लिहाजा हम जो चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं उनके ऊपर ही हम बात कर सकते हैं। ही वॉज ए मेटिकुलस कमांडर। इनकी एडमिनिस्ट्रेशन बहुत सख्त थी और ये अपने वजीरों पे बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करते थे। उनका एक मशहूर ये भी जुमला था कि जो वजीर होता है वो बादशाह का दुश्मन होता है। उन्होंने 1025 में सोमनाथ के टेम्पल को फतह किया था। Apart from the views of different historians about him, he was a great king। और इनकी जो जंगी सलाहियतें हैं उनका एक ज़माना मुतरफ है। इसके बाद इनके दो बेटे थे, मोहम्मद एंड मसूद। फिर जब इनके बाद मोहम्मद और मसूद के दरमियान तख्त की जंग रही। आप ये भी देखेंगे कि गजनवी सल्तनत में जिस तरह होता है उसी तरह इनके अंदर भाइयों की आपस में कश्मकश, चचा और भतीजे की कश्मकश, खानदानी लड़ाइयाँ और तख्त के हसूल के लिए जो जंगें हुई और उन जंगों में कितने लोग मारे गए, ये भी तारीख का एक अफसोसनाक पहलू है। ये दोनों इनके ट्विन सन्स थे, मोहम्मद और मसूद। और आप देखेंगे कि किस तरह इनके दरमियान जंगें रहीं। मोहम्मद अफ गजनी 1030 से 1030 तक की कुछ महीनों के लिए इनका या कुछ हफ्तों के लिए इनका यह टेनवर रहा। इनको बाद में फिर इनके भाई मसूद ने ही तख्त से हटाया, ओवरथ्रो किया। इनके दरमियान भी बैटल ऑफ गजनी हुई थी और इनको भी जेल में बंद कर दिया गया। जब मोहम्मद अफ गजनी का दौर ख़त्म हुआ तो फिर मसूद वन अफ गजनी, जो कि सुल्तान महमूद गजनवी के बेटे हैं, इन्होंने 10 साल तक हुकूमत की, 1030 से 1040 तक। लेकिन बाद में इनके अपने ही ट्रूप्स ने इनके खिलाफ बगावत की और इनके ट्रूप्स ने मोहम्मद को दोबारा थ्रोन पे बिठा दिया। मसूद वन जो हैं, जो कि सुल्तान गजनवी के बेटे थे, इनको कैद करके बाद में कत्ल भी कर दिया गया। फिर दोबारा आप देख सकते हैं मोहम्मद की हुकूमत दोबारा आई। पहले ये कुछ महीनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए थे, अब भी ये इनका जो दौर था वो कुछ महीनों तक ही महदूद रहा। लेकिन अफसोसनाक बात यहाँ पे फिर वही हुई कि इनको भी इनके भतीजे मौदूद यानी मसूद के बेटे, इनके सगे भाई मसूद के बेटे जिनको इन्होंने कत्ल किया था, इनके भतीजे ने फिर इनको बाद में कत्ल कर दिया। हुआ ये था कि जब मौदूद को अपने बाप मसूद के इंतकाल की खबर मिली तो उसने अपनी आर्मी के साथ गजनी पे हमला किया और मोहम्मद अफ गजनी की आर्मी को शिकस्त दी इन द बैटल ऑफ नांगराहार। मौजूदा अफ गजनी की हुकूमत जो है वो अगेन 9 से 10 साल तक रही और इस दौर में ये लाहौर और मुल्तान को भी इन्होंने फतह किया था। इसके बाद एक किरदार आता है गजनवी सल्तनत में जो कि
جس کو تغرل آف غزنا کہتے ہیں، ان کا دور بہت تھوڑا رہا، یہ باقاعدہ ان کی لینیج سے نہیں تھا، غزنوی سلطنت کے جو رائل بلڈ سے نہیں تھا. ہی واز اے ترکش سلیو جنرل. انہوں نے غزنوی تھرون چھینا تھا اور ان کو یوزرپر آف دی غزنوی تھرون بھی کہا جاتا ہے. شروع میں یہ سلیو تھے ڈیورنگ دی ٹینیئر آف محمود آف غزنی، لیکن بعد میں یہ he rose to the position of commander in chief of the army during the reign of عبد الرشید. عبد الرشید کو نے پھر قید کیا اور ان کو اور ان کے ساتھ 11 اور غزنوی شہزادوں کو بھی اس نے ایگزیکیوٹ کیا تھا. یعنی he was the character who killed around more than 10 غزنوی princes. اور فائنلی یہ بھی ایک غلام کے ہاتھوں 1053 میں قتل کر دیے گئے. اس کے بعد پھر فرخزاد آف غزنہ، یہ مسعود ون کے بیٹے ہیں. مسعود ون جو کہ بیٹے ہیں سلطان محمود غزنوی کے، یعنی فرخزاد آف غزنہ یہ سلطان محمود آف غزنوی کے پوتے ہوئے. انہوں نے 6 سال تک رول کیا، 1053 سے لے کر 1059 تک. اس دور میں پراسپیرٹی، ٹرینکویلٹی، امن سکون کسی حد تک رہا. یہ وہ غزنوی شہزادے تھے جو کہ تغرل کے جو وہ مسیکر تھا 1052 میں اس سے بچ گئے تھے، جس میں باقی تمام غزنوی پرنسز مارے گئے تھے. تاہم یہ اور اس کا ایک بھائی ابراہیم یہ وہاں سے بچ گئے تھے. ان کے اوپر بھی اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی تھی لیکن یہ اس میں بچ گئے. تاہم یہ بعد میں بہت دل برداشتہ ہوئے اور یہ 34 سال کی عمر میں انتقال کر گئے 1059 میں. اس کے بعد ابراہیم آف غزنہ نے حکومت کی 1059 سے لے کر 1099 تک. یہ مسعود ون کے بیٹے ہیں، یعنی یہ فرخزاد کے بھائی ہیں. یہ بھی اپنے بھائی کی طرح تغرل کے اس میسیکر سے بچ گئے تھے. 40 سال تک یہ غزنوی سلطنت کے حکمران رہے. ان کے دور کو گولڈن ایرا بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس دور میں سلجوق امپائر کے ساتھ ان کی ٹریٹیز ہوئیں، ان کا کلچرل ایکسچینجز ہوئے، ٹریٹیز ہوئیں. اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے جو بیٹے تھے مسعود 3، ان کی شادی سلجوق ریاست کے حکمران کی بیٹی سے ہوئی تھی. ان کے دور میں بہت سارے ٹاؤن اور سیٹلمنٹس کو ری بلڈ کیا گیا. ان کے دور میں معاشرتی خوشحالی اور اقتصادی خوشحالی واپس آئی. ان کے دور میں ہی ملٹری وینچر ہوا، انڈیا پہ حملہ کیا ان کے بیٹے محمود نے، جس کو بعد میں انڈیا کا گورنر بھی بنا دیا گیا. لیکن بعد میں جب ابراہیم آف غزنہ کا مائنڈ چینج ہوا تو انہوں نے کسی وجہ سے ناراض ہو کے اپنے بیٹے محمود کو قید کر دیا، جبکہ ان کے بھائی مسعود کو گورنر آف انڈیا بنایا گیا. اور اس دور میں لاہور ایک عظیم ثقافتی شہر بن کے ابھرا. مسعود 3 آف غزنہ یہ ابراہیم آف غزنہ کے بیٹے ہیں. ان کی شادی گور خاتون جو کہ سلجوق سلطان ملک شاہ کی بیٹی ہیں اور احمد سنجار کی
بہن ہیں، ان سے ان کی شادی ہوئی تھی اس کنڈیشن کے طور پہ کہ اس سے سلجوق امپائر اور غزنوی امپائر کے درمیان امن رہے گا۔ مسعود III نے تقریباً 16 سالوں تک رول کیا تھا اور یہ 1115 میں فوت ہوئے تھے۔ شیرزاد آف غزنہ کی حکومت پھر بعد میں قائم ہوئی۔ ہی واز سن آف ابراہیم آف غزنہ۔ 1115 سے 1116 تک انہوں نے کچھ مہینوں تک رول کیا۔ آلسو ہی سروڈ ایز گورنر آف انڈیا ڈیورنگ ہز فادر رول۔ ان کو ان کے بھائی ارسلان شاہ نے 1116 میں اوور تھرو کیا اور ان کا قتل بھی اپنے بھائی ارسلان شاہ کے ہاتھوں ہوا تھا بیکاز آف their tussle over the throne۔ ارسلان شاہ بھی کچھ دیر تک حکمران رہ سکے 1116 سے 1117 تک۔ انہوں نے اپنے بھائیوں کو، کیونکہ ابراہیم آف غزنہ کے بہت سارے بیٹے تھے، اور انہوں نے اپنے تمام بھائیوں کو بند کر دیا سوائے بہرام شاہ کے، جو کہ اس ٹائم زمین دوارت میں تھا، جو کہ ایک علاقہ ہے افغانستان کا۔ بہرام شاہ واپس آیا، اس نے مدد طلب کی اپنے ماموں، یعنی یہ بہرام شاہ ابراہیم مسعود III کا بیٹا ہونے کی حیثیت سے ان کی والدہ جو ہیں وہ سلجوق سلطان ملک شاہ کی بہن، ملک شاہ کی بیٹی اور احمد سنجار کی بہن تھیں، اور یہ ناراض بھی تھیں اپنے بڑے بیٹے سے، لہذا بہرام شاہ نے اپنے ماموں سلجوق سلطان احمد سنجار کی ہیلپ لی اور اس کی مدد سے انہوں نے تخت پہ قبضہ کیا۔ ارسلان شاہ بعد میں مارا گیا اور سلجوق آرمی نے غزنی پہ جو دھاوا بولا اس میں یہ کافی دنوں تک اس غزنی شہر کو لوٹا جاتا رہا۔ بہرام شاہ کی حکومت قائم ہوئی 1117 سے 1152 تک، لیکن یہاں پہ یہ وہ دور تھا جب غزنوی سلطنت کمزور ہونا شروع ہو چکی تھی، اور یہ ایک سلجوق امپائر کی ٹریبوٹری ریاست کے طور پہ، ویسل اسٹیٹ کے طور پہ، یا ایک ماتحت ریاست کے طور پہ سامنے آئی تھی۔ اس کی وہ والی جو انڈیپینڈنٹ حیثیت ختم ہو کے رہ گئی اس دور میں، کیونکہ بہرام شاہ واز ناٹ دیٹ مچ پاورفل، اور یہ مکمل طور پہ سلجوق ریاست کے انڈر تھا اور سلجوق ریاست کے ایک ایجنٹ کے طور پہ کام کر رہا تھا، اور جتنا بھی ریونیو یا ٹیکس کلیکشن تھی وہ سلجوق ریاست کو جا رہی تھی۔ بہرام شاہ نے ملتان میں ایک سکسیسفل ملٹری وینچر کیا 1119 میں۔ پھر بہرام شاہ اور غوری کنگ علاء الدین حسین کے درمیان ایک جنگ ہوئی جس میں بہرام شاہ کو شکست ہوئی، انڈیا بھاگ گیا وہاں سے، اور پیچھے علاء الدین حسین نے، جو کہ غوری بادشاہ تھے، انہوں نے سٹی آف غزنی کو مکمل طور پہ جلا دیا، کافی حد تک اس کو ایون مزاروں تک کو آگ لگا دی۔ پھر بعد میں سلجوق فورسز نے مدد کی بہرام شاہ کی اور علاء الدین حسین کی فوج کو شکست دی تھی۔ یہاں پہ یہ بات ذہن میں رہے کہ ایسا 2 سے 3 موقعوں پہ یا سے زیادہ موقعوں پہ ہوا تھا کہ سلجوق فورسز نے بہرام شاہ کو ریسکیو کیا۔ درمیان میں ایک دفعہ بہرام شاہ نے انکار کر دیا تھا سلجوق سلطنت کے انڈر ہونے سے، لیکن پھر دوبارہ ان کا معاہدہ ہوا اور یہ سلجوق ریاست کی ویسل اسٹیٹ کے طور پہ انہوں نے غزنوی سلطنت کو چلایا تھا۔ تو سلجوق فورسز نے on more than one occasions ان کی ہیلپ کی بہرام شاہ کی، اور ان کو ملیٹریلی سپورٹ کیا تھا۔ بہرام شاہ کا بیٹا خسرو شاہ ان کے بعد تخت پہ بیٹھا، اور یہ وہ دور تھا جب غزنوی امپائر بہت ویک ہو چکی تھی، ان کے درمیان آپس کی لڑائیوں کی وجہ سے، جو تخت کے اوپر ان کی جنگیں تھیں ان کی اپنی آرمیز کے درمیان، اس نے کافی حد تک سلجوق سلطنت کو کمزور کیا۔
दूसरी वजह इनकी आपस की जंगों की वजह से गजनवी सल्तनत काफ़ी हद तक कमज़ोर हुई, और फिर इनका जो मुआहदा हुआ था सल्जूक एम्पायर से, जिसके तहत ये उनकी ट्राइब्यूटरी स्टेट बन के रह गई थी, वेसल स्टेट बन के रह गई थी, एक सबऑर्डिनेट स्टेट बन गई थी सल्जूक एम्पायर की। इस वजह से भी गजनवी एम्पायर काफ़ी कमज़ोर हुई। और तीसरी इनकी कमज़ोरी की वजह इनका जो गौरी एम्पायर के साथ झगड़ा था, जो कि गालबन बहराम शाह के ज़माने में स्टार्ट हो गया था। तो उनके साथ जो जंगें इनकी हो रही थी, इन फैक्टर्स ने काफ़ी नुकसान पहुंचाया गजनवी सल्तनत को। खसरो मलिक ये आखिरी हुक्मरान रहे गजनवी सल्तनत के। अराउंड इन्होंने 26 सालों तक हुकूमत की। ये खसरो शाह के बेटे हैं, खसरो मलिक, लास्ट सुल्तान ऑफ गजनवी एम्पायर। अर्ली 1160 की दिहाई में तुर्कों ने गजनवी कैपिटल पे कब्जा किया, गजना पे। और खुसरो मलिक यहाँ से भाग के लाहौर आए। यहाँ पे उनने लाहौर में आके मिलिट्री एक्सपेडिशंस की, अपने इलाके को लाहौर के आसपास के इलाकों में फैलाया, और नादरन इंडिया तक इन्होंने अपना इंकर्जन्स की, और साउदर्न कश्मीर तक अपनी रियासत को फैलाया। ताहम इनके साथ गौरी सल्तनत की लड़ाइयाँ जारी रहीं, और फाइनली दे कैप्चर्ड लाहौर इन 1186, जिसमें खसरो मलिक और इनके बेटे बहराम शाह को कैद कर दिया गया। और इस तरीके से गजनवी सल्तनत का खात्मा हुआ। और इसके बाद शुरू होता है गौरी सल्तनत का दौर, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। होपफुली आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। इसको हमने ब्रीफ रखा है, और इसको अगर आपको ये इसमें मुख्तलिफ डायनेस्टीज याद करना मुश्किल हो रही हैं, मुख्तलिफ रूलर्स का दौर, तो आप इतना जहन में रख सकते हैं, जस्ट टू हैव एन आइडिया, जो कि आपको हो गया होगा कि कौन कौन यहाँ पे हुक्मरान रहा। आपको एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए कि गजनवी सल्तनत कब से कब तक कायम रही, इसके प्रोमिनेंट रूलर्स क्या थे, और किस तरह ये सल्तनत के अंदर मुख्तलिफ भाइयों का और एक ही फैमिली का किस तरीके से क्लैश रहा। ये टॉपिक आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान के कंटेक्स्ट में अहम है कि मुसलमानों का जो हुकूमत का दौर है उसमें 200 साल गजनवी सल्तनत के भी आते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया।